अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपकी खिदमत में बिस्मिल्लाह आसान तरतीलुल कुरान का बुनियादी कोर्स का सबक नंबर 2 हाजिर है। इसमें हम हरकत की पहचान करेंगे और उसकी आवाज़ सीखेंगे। हरकत 3 हैं: ज़बर, ज़ेर और पेश। अरबी में ज़बर को फ़तहा कहते हैं। ये हर्फ के ऊपर एक छोटी सी आड़ी लकीर होती है। ज़ेर को कसरा कहते हैं। ये हमेशा हर्फ के नीचे होती है। पेश को ज़म्मा कहते हैं। ये एक तरफ से गोल मुड़ा हुआ ख़त है। अब हम अरबी की इस्तिलाह इस्तेमाल करते हुए हम ज़बर को फ़तहा कहेंगे और इसकी पहचान करेंगे। जैसे कि लकीर के ऊपर फ़तहा, लकीर के ऊपर ज़म्मा, लकीर के ऊपर फ़तहा, लकीर के ऊपर ज़म्मा, लकीर के नीचे कसरा, लकीर के नीचे कसरा, लकीर के ऊपर फ़तहा, लकीर के ऊपर ज़म्मा, लकीर के ऊपर फ़तहा, लकीर के नीचे कसरा, लकीर के ऊपर फ़तहा, लकीर के नीचे कसरा। अब इसकी पूरी मश्क कीजिए और अच्छी तरह इसको याद कीजिए। इसके बाद है कि जिस हर्फ पर कोई हरकत हो उसे मुतहर्रिक कहते हैं। मुतहर्रिक हर्फ को अदा करने में सिर्फ इतना वक्त दें जितना एक नुक्ता लगाने में सर्फ होता है। ज़बर यानी फ़तहा, जिस हर्फ पर फ़तहा की अलामत हो उसके लिए मुंह खुलेगा, आवाज़ ऊपर को जाएगी यानी अलिफ की तरफ माइल होगी और लंबी नहीं होगी, जैसे कि आ, बा, ता। पेश यानी ज़म्मा, इसको अदा करने के लिए मुंह गोल होगा और आवाज़ आगे को जाएगी और वाव की तरफ माइल होगी लेकिन लंबी नहीं होगी, जैसे कि बु, तु, सु, जु। ज़ेर यानी कसरा, इसको अदा करने के लिए मुंह खुलेगा और आवाज़ नीचे को जाएगी और या की तरफ माइल होगी, आवाज़ लंबी नहीं होगी और इसको चुस्ती से पढ़ा जाएगा, ढीला ढाला नहीं पढ़ा जाएगा, जैसे कि बी, टी, सी। तो आइए इसकी थोड़ी प्रैक्टिस करते हैं। जैसे अब ये मश्क है, फ़तहा की मश्क है। आ, हा, आ, गौ, आ, हा, गौ, हा, खौ, गौ, कौ, खौ, का, कौ, जा, का, शा, जा, या। अब इसी तरह ये मुकम्मल मश्क करें। इसके बाद हम ज़म्मा की आवाज़ को लेते हैं। इसको भी पढ़ते हुए हमने ढीला ढाला नहीं पढ़ना, ऐसे नहीं कहना ऊ, बू, तू, बल्कि इसको चुस्ती से और छोटी आवाज़ में पढ़ना है, यानी लंबा नहीं करना। इस तरह ऊ, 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 हु, ऊ, ऊ, हु, हो, हो, गु, खु, गु, कु, खु, कु, उ, जु, कु, शु, जु, यु, शु। इसकी आवाज़ उर्दू की तरह नहीं होनी चाहिए, जैसे कि ओ, बो, तो, सो। इस तरह ना ढीली ढाली आवाज़ हो, बल्कि वाव की तरफ माइल करते हुए इसको छोटा सा चुस्ती से पढ़ेंगे। अब कसरा की आवाज़ है। कसरा की आवाज़, इसको भी हम 1 सेकंड का वक्त देते हुए पढ़ेंगे, जैसे कि ई, ये अलिफ और हमज़ा की एक सी आवाज़ होगी। अलिफ के नीचे जब कोई अलामत आती है तो ये अलिफ नहीं रहता बल्कि हमज़ा ही बन जाता है, इसलिए इन दोनों की आवाज़ सेम है। ई, ही, ई, ओई, ही, ही, ओई, गुई, ही, हुई, गुई, कोई, हुई, की, कोई, जी, की, शी, जी, ये, शी। इसकी आवाज़ ऐसे नहीं होनी चाहिए
قے خے جے لے، اس طرح کی آواز نہیں ہونی چاہیے، بلکہ یہ یا کی طرف مائل ہو اور مختصر آواز ہو۔ اب اس کے بعد ہم متحرک حروف کو، جو ملے جلے حرف ہوتے ہیں، اس کو کیسے پڑھنا ہے۔ اس میں ہر حرف علیحدہ ایک سانس میں پڑھا جائے گا۔ اس طرح آپ کو سانس پر کنٹرول حاصل ہوگا اور مناسب وقفہ دے کر پڑھنا چاہیے۔ جیسے کہ ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ آ ای او غا غی غو، اس طرح نہیں، بلکہ ہر ایک لفظ کو علیحدہ علیحدہ پڑھنا ہے۔ جیسے کہ آ ای او، ای او آ، ہا ہو ہی، غا غی غو، غا ہا ہو ہی، ہا غی غو غا، خی خوا خو، قو قی قا، کا کی کو، جو جا جی۔ اسی طرح آپ اس کی مشق کریں۔ اس کے بعد ہے دو حروف کو جو ملا کر ہم کیسے اکٹھا پڑھتے ہیں۔ دو حروف کو اکٹھے پڑھنے کے لیے انہیں ایک ہی سانس میں پڑھنا چاہیے، بیچ میں آواز رکنی یا ٹوٹنی نہیں چاہیے۔ ہر لفظ کی آواز الگ الگ سنائی دے۔ مثلاً لا او ہے تو اس کو پڑھتے ہوئے آپ نے لاؤ نہیں کر دینا۔ جیسے جو ای ہے تو اس کو آپ نے جو ای نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ تو ہر ایک لفظ کی آواز کو قائم رکھنا ہے اور مختصر چھوٹی سی آواز میں پڑھنا ہے، ڈھیلا ڈھالا نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی لمبا ہونا چاہیے، اور ایک ہی سانس میں پڑھنا چاہیے۔ جیسے کہ آبا، غبو، ایبی، ایقا، آقو، اوقی، قیعہ، لاؤ، جیؤ، جوئی، ہومی، ہیمو، ماہو، تیہا، ہاتی۔ اب باقی مشق آپ خود کیجئے۔ اس کے بعد ہے تین حروف کو کیسے پڑھنا ہے۔ تین حرف کو اکٹھا پڑھنا، تینوں حروف کو اکٹھا اور ایک آواز میں پڑھیں۔ درمیان میں آواز ٹوٹنی یا دبنی نہیں چاہیے۔ سب حروف کو برابر وقت دیں، کسی کو لمبا کسی کو چھوٹا نہ کریں، کسی کو ڈھیلا اور کسی کو چستی سے نہ پڑھیں، بلکہ برابر ٹائم دیتے ہوئے پڑھیں۔ جیسے کہ فعل، فعول، فعل، فعل۔ اب اس کو ایسے نہیں پڑھنا فاعول، فعلی، فیعلی، ایسے نہیں کرنا کہ کسی کو چھوٹا پڑھ رہے ہیں کسی کو بڑا کر رہے ہیں، کسی کو ڈھیلا پڑھ رہے ہیں، بلکہ سب کو برابر ٹائم دیتے ہوئے پڑھیں گے۔ جیسے کہ سمع، سمع، جمع، جمع، مکث، امر، حمد، حمد، ملأ، ملئ، امر، ارض، ارض، بلدی، معق، ارم۔ را کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، اگر را کے اوپر فتح آ جاتی ہے تو اس کو موٹا پڑھتے ہیں، ارم۔ اب باقی مشق آپ خود کیجئے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، الحمد للہ رب العالمین، عدد خلقہ، رضا نفسہ، وزنۃ عرشہ، مداد کلماتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔